अब हम चलते हैं अमेरिका। जनाब अब्दुल शकूर साहब की खिदमत में दरख्वास्त करते हैं कि वो अपना खूबसूरत कलाम पेश करें, और उसके बाद अमेरिका से दोबारा हम पाकिस्तान आएंगे। फिर देखते हैं कि कौन से बुजुर्ग जो हैं वो अपना कलाम पेश करते हैं। माशाअल्लाह जनाब अब्दुल शकूर साहब अमेरिका से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। सदर मोहतरम की इजाजत से जी अता कीजिए। तो इसमें कुछ तो ये शार हैं नातिया और बाकी एक दो गजलें भी होंगी। जी जी जरूर। तो एक सेकंड जरा रुके, मैं देख लूं जहाँ तो रखा हुआ था ये। अच्छा जी, उन्वान है मनसबे इश्क। वो जो है आया रहमान रहे सल्ले अला। वो जो है आया रहमान जहे सल्ले अला। खुल्क में हुस्न और एहसान जहे सल्ले अला। माशाअल्लाह। वो जो है, शुक्रिया, वो जो है आया रहमान जहे सल्ले अला। खुल्क में हुस्न और एहसान जहे सल्ले अला। तू अंधेरों में था बेनाम था बेमाया था। तू अंधेरों में था बेनाम था बेमाया था। हो गया वादरे इरफान दहे सल्ले अला। तू अंधेरों में था बेनाम था बेमाया था। हो गया वादरे इरफान दहे सल्ले अला। और ऐसे में आएगा यूं कोई उजाले लेकर। ऐसे में आएगा यूं कोई उजाले लेकर। फर्त हैरत में है इंसान जहे सल्ले अला। ऐसे में आएगा यूं कोई उजाले लेकर। फर्त हैरत में है इंसान जहे सल्ले अला। और मुंतजिर जिसके थे वो आया तो इनकार किया। मुंतजिर जिसके थे वो आया तो इनकार किया। हाथ में उसके है फुरकान जहे सल्ले अला। वो नवाजिश मुंतजिर जिसके थे वो आया तो इनकार किया। हाथ में उसके है फुरकान जहे सल्ले अला। और शेर है कि मनसबे इश्क बे शमा कभी परवाना है। वाह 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 वाह। मनसबे इश्क बे शमा कभी परवाना है। दे उसे कोई भी उन्वान जहे सल्ले अला। बहुत उम्दा शेर है शकूर साहब, अता कीजिए दोबारा। और नवाज मनसबे इश्क पे शमा कभी परवाना है। दे उसे कोई भी उन्वान जहे सल्ले अला। और वो मोहम्मद भी है, अहमद भी, वो ताहा और यासीन। वो मोहम्मद भी है, अहमद भी, वो ताहा यासीन। आया वो सूरत इंसान जहे सल्ले अला। वो मोहम्मद भी है, अहमद भी, वो ताहा और यासीन। आया वो सूरत इंसान जहे सल्ले अला। मनसबे इश्क पे शमा कभी परवाना है। दे उसे कोई भी उन्वान जहे सल्ले अला। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, खूबसूरत। बहुत शुक्रिया। अब दो गजल हैं, गजलियात हैं जी। तो सदर मोहतरम की इजाजत से जरूर अदा करें जनाब। हाँ जरा खुदा कलाम को मिला। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। पहली गजल एक मुख्तसर गजल है। फिशारे हल्काए दीवारों दर को देखता हूँ। मैं अपने आप को और अपने घर को देखता हूँ। घर को देखता हूँ। फिशारे हल्काए दीवारों दर को देखता हूँ। मैं अपने आप को और अपने घर को देखता हूँ। और यहीं कहीं से ही गुजरे हैं कुश्तगाने वफा। यहीं कहीं से ही गुजरे हैं कुश्तगाने वफा। जमीन पे बिखरे हुए बालों पर को देखता हूँ। बालों पर को देखता हूँ। शुक्रिया।
یہیں کہیں سے ہی گزرے ہیں کشتگان وفا، زمین پہ بکھرے ہوئے بالوں پر کو دیکھتا ہوں، اور ہزار موسم ابر و بہار آئے گئے، ہزار موسم ابر و بہار آئے گئے، فصیل ذات میں آتش نگر کو دیکھتا ہوں، اور کھلی ہے یہ شعر ملائے، کھلی ہے آج تفسیر شبہ لہم، کھلی ہے آج یوں تفسیر شبہ لہم، کبھی میں ان کو کبھی نامہ بر کو دیکھتا ہوں، بہت کھلی ہے آج یوں تفسیر شبہ لہم، کبھی میں ان کو کبھی نامہ بر کو دیکھتا ہوں، اور آخری شعر ہے کہ جلا شعور کو دیتی ہے گرچہ ان کی ضیاء، جلا شعور کو دیتی ہے گرچہ ان کی ضیاء، تلاش ذات میں شمس و قمر کو دیکھتا ہوں، شمس و قمر کو دیکھتا ہوں، واہ جی واہ، جلا شعور کو دیتی ہے گرچہ ان کی ضیاء، سبحان اللہ تلاش سبحان اللہ، ذات میں شمس و قمر کو دیکھتا ہوں، بہت خوب اشارے بہت خوب، حلقہ دیوار و در کو دیکھتا ہوں، میں اپنے آپ کو اور اپنے گھر کو دیکھتا ہوں، کھلی ہے آج یوں تفسیر شبہ لہم، کبھی میں ان کو کبھی نامہ بر کو دیکھتا ہوں۔ اب ایک چھوٹے بہر کی غزل ہے، جی لمحہ لمحہ زمین پہ بھاری ہے، ہم نے کیا زندگی گزاری ہے، کیا زندگی، لمحہ لمحہ زمین پہ بھاری ہے، ہم نے کیا زندگی گزاری ہے، ظلم سہتے رہے زمانے کے، ہر نفس ایک زخم کاری ہے، ظلم سہتے رہے زمانے کے، ہر نفس ایک زخم کاری ہے، اور سوچتا ہوں کہاں سے آیا ہوں، دل میں کیسی یہ بے قراری ہے، سوچتا ہوں کہاں سے آیا ہوں، دل میں کیسی یہ بے قراری ہے، اور شعر ہے کہ ہم سے پندار شرف تھا قائم، ہم سے پندار شرف تھا قائم، اب رہی سو وزداری ہے، ہم سے پندار شرف تھا قائم، اب رہی ہے سو وزداری ہے، اور تم ابس آبرو کی بات کرو، کس نے دیکھا جو رب باری ہے، تم ابس آبرو کی بات کرو، کس نے دیکھا جو رب باری ہے، اور قافلہ حسین آتا ہے، کربلا کربلا پہ واری ہے، وہ تم ابس آبرو کی بات کرو، کس نے دیکھا جو رب باری ہے، قافلہ حسین آتا ہے، کربلا کربلا پہ واری ہے، اور ہر نفس سانحہ تذبذب ہے، قافلہ حسین آتا ہے، کربلا کربلا پہ واری ہے، ہر نفس سانحہ تذبذب ہے، نیزہ شمر تیری باری ہے، قافلہ حسین آتا ہے، کربلا کربلا پہ واری ہے، ہر نفس سانحہ تذبذب ہے، نیزہ شمر تیری باری ہے، اور ساعت عدل آ جا پہنچی، تب علینا زباں پہ جاری ہے، ساعت عدل آ جا پہنچی، تب علینا زباں پہ جاری ہے، لمحہ لمحہ زمین پہ بھاری ہے، ہم نے کیا زندگی گزاری، بہت نوازش